अस्सलाम वालेकुम। आज इस वीडियो में मैं आपको परदेस और परदेसी लोगों के बारे में बताने जा रही हूँ। सकते हैं परदेस वो शराब है जिसका हसूल शायद इतना मुश्किल नहीं, मगर उसका वजूद इंसान की रग रग में दर्द भर देता है। परदेस लोग खुशी से नहीं बल्कि दिल के हाथों और हालात से मजबूर होकर जाते हैं। जब माँ, बीवी, बच्चे, बाप और बहन भाई याद करके रोते हैं तो उनके आंसू परदेसियों के दिल पर पत्थर बनकर लगते हैं। गर्म मुल्कों की जला देने वाली गर्मी हो या यूरोप ममालिक की बर्फीली ठंड, दरहम, दिनार, रियाल, डॉलर्स और पाउंड्स कमाने के लिए सुबह से लेकर रात तक कितनी सख्तियां बर्दाश्त करनी पड़ती हैं। लंबी लंबी शिफ्ट्स लगानी पड़ती हैं, मजदूरी करनी पड़ती है, ओवर टाइम लगाते हैं, सहराओं में खड़े होकर, बर्फ़ों में खड़े होकर, चाहे सेहत नासाज हो, चाहे मौसम ख़राब हो, खाना खाया हो या नहीं, नींद पूरी हुई हो या नहीं, उनको तो बस एक फ़िक्र होती है कि इस बार घर कुछ हज़ार ज़्यादा चले जाएं, घर के मामलात और ज़्यादा खुशअस्लूबी से तय पा जाएं, बहन के जहेज़ में कोई कमी न रह जाए, बच्चे अच्छे स्कूलों में पढ़ जाएं, माँ बाप के इलाज के लिए पैसे ना कम पड़ जाएं। वो परदेसी बाप, बेटे और भाई सिर्फ अपनों की खुशियों के लिए, अपनों की उम्मीदों के लिए अपना आप भुलाकर, अपना आप मिटाकर दगो-दो में लगे रहते हैं। बड़े बड़े डिग्री होल्डर्स को परदेस में अपनी अना मिटाकर जॉब पाने के लिए टके टके के लोगों की मिन्नतें करते देखा है। बाथरूम धोते देखा है, बर्तन धोते देखा है, झाड़ू पोछा करते देखा है, ऊंची इमारतों की छत की स्कैफोल्डिंग पे खड़े जिंदगी और मौत की जंग लड़ते देखा है, बर्फों में खड़े क्लबों के बाहर सिक्योरिटी करते और सख्त सर्दी और बारिशों में सर्विस स्टेशन पर गाड़ियां साफ करते देखा है, और फिर इन सब कामों के बाद थक हार कर एक कमरे में 10-10 लोगों को रहते और सोते देखा है। क्या पीछे बैठे अपनों को इन परदेस वालों की मुश्किलों और सख्तियों का एहसास होता है? नहीं, क्योंकि ये परदेसी कभी एहसास दिलाते ही नहीं अपने दुखों, परेशानियों, अजियतों और मुश्किलात का। रिश्तेदार तो समझते हैं कि परदेस में दरख्तों पर नोट लगते हैं। जी नहीं, ये बड़े खून पसीने की कमाई होती है। परदेस में निहायत ताकतवर जिस्मानी वजूद के मालिक को एक मामूली दुबला पतला इंसान बिना किसी बात के 100 बातें सुना देता है। मतलबी खुदगर्ज लोग होते हैं यहाँ, जो सिर्फ अपने मतलब तक के लिए बात करते हैं, कोई किसी के दुख नहीं बांटता। नेशनल लोगों को बड़ा अपनी नेशनलिटी पर नाज होता है। वर्क और स्टूडेंट वीज़ा वालों को तो हकारत की निगाह से देखते हैं। कभी कफील की टेंशन तो कभी कंपनी की मुसीबतें, कभी रूममेट के साथ सालन ना बनाने पर लड़ाई झगड़े तो कभी रेंट टाइम पर पूरा ना होने की फिक्र, कभी काम का ना होना या वक्त पर तनख्वाह का ना आना, तो कभी मालिक मकान की जली कटी बातें और घर खाली कर देने की धमकियाँ, और कभी आप सबकी फरमाइशें। कितनी आसानी से कह देते हैं ना, लेटेस्ट मोबाइल चाहिए, लैपटॉप चाहिए, घड़ियाँ चाहिए, परफ्यूम चाहिए, तोहफ़े चाहिए, तकरीबात के लिए पैसे चाहिए। ये भी नहीं सोचते कि एक मोबाइल की कीमत इन परदेसियों की 2 महीने की कठिन और मुसलसल मेहनत की कमाई है। परदेस वालों को झूठ बोलना पड़ता है कि मज़े से हैं, खुश हैं, खूब खाते पीते हैं, मौज मस्ती करते हैं। वो सच नहीं बताते और ना ही एहसास दिलाते हैं कि उदास हैं, परेशान हैं। फ़िक्रें ऐसी हैं कि हर वक्त खाई जाती हैं। परदेस में जाकर कहाँ अपने वतन जैसी मौज मिलती है। वहाँ पर बेगाने लोग होते हैं, पराए लोग होते हैं। वहाँ तो कोई तसल्ली देने वाला भी नहीं होता। वहाँ माँ नहीं होती जो काम पर जाने से पहले पूछेगी, बेटा तुमने कुछ खाया है कि नहीं। बाप मौजूद नहीं होता जो मुश्किल के वक्त कोई सच्चा और अच्छा मशवरा देगा। भाई नहीं होते जो हमदर्द होंगे। बीवी नहीं होती जो दुख सुख की साथी हो। बच्चे नहीं होते जिनकी एक मुस्कुराहट देखकर गम का बोझ कम हो जाए। वहाँ तो सिर्फ काम का बोझ होता है, पैसे कमाने की फिक्र होती है और गहरी तन्हाई। ये परदेसी एक एक पैसा बचाते हैं। उनका भी मन करता है कि कुछ अच्छा खा लें, कुछ अच्छा पहन लें, लेकिन घर का ख्याल आते ही उनकी जेब इजाज़त ही नहीं देती। वो अपने मन को ये कहकर मार लेते हैं
کہ ہمارا یہاں کون ہے جس کو ہم سج دھج کر دکھائیں؟ یا پیٹ ہی بھرنا ہے نا تو کس لیے مہنگا کھائیں؟ پیچھے اپنے وطن میں بیٹھے لوگ سوچ رہے ہوتے ہیں کس قدر خوش قسمت ہے نا، یورپ نکل گئے، کینیڈا، سعودی، بحرین، قطر، کویت وغیرہ چلے گئے۔ یہ نہیں سوچتے کہ گھر سے نکل جانا بھی کیسی خوش قسمتی۔ پردیس میں ہر شخص اس وقت مر جاتا ہے جب ماں فون کر کے کہتی ہے بیٹا پیسے نہ بھیجو، گھر کا چکر لگا جاؤ، ہماری زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں۔ اور جب بیوی بچے کہتے ہیں کہ گھر جلدی آؤ، آپ کی یاد بہت ستاتی ہے۔ پردیس میں تو عیدیں بھی بہت رلاتی ہیں جب اپنوں کے چہرے یاد آتے ہیں کہ ان سے گلے کیسے ملیں۔ پردیسی تو بیوی، بیٹی اور بہنوں کی ہاتھ کی لگی مہندی اور چوڑیوں کو دیکھ کر ہی اپنی عید منا لیتے ہیں۔ جو بیٹیاں پردیس بیاہ کر جاتی ہیں تو اس کے رشتہ دار اور سہیلیاں اس پر رشک کرتے ہیں کہ وہ تو خوب موجیں کرے گی، یورپ گھومے گی، لیکن کبھی اس پردیسی بیٹی کے جذبات کسی نے پوچھے ہیں؟ اپنے ماں باپ سے ملنے کے لیے کتنا تڑپتی ہے۔ سسرالی پہلے دن ہی بتا دیتے ہیں کہ 4 بچوں کے بعد ہی جاؤ گی اپنے ماں باپ کو ملنے۔ وہ بیچاری تو اپنے دکھ اور تکلیف بھی ماں باپ کو نہیں بتاتی کہ اتنی دور ماں باپ کا دل دکھے گا۔ سسرال کے تانے، شوہر کا برا سلوک اور اپنے ساتھ ہونے والی زیادتیاں اپنے دل میں ہی دبا لیتی ہے۔ ماں فون کر کے پوچھتی ہے بیٹی کیسی ہو، تو اپنے رونے کو ہنسی میں چھپا کر بولتی ہے مزے میں ہوں ماں۔ جو مائیں اپنے بیٹوں کو ناز نخرے اٹھا کر جوان کرتی ہیں اور پھر اپنے بڑھاپے کے سہاروں کو بڑا اترا کر کینیڈین اور انگلینڈی لڑکیوں کے ساتھ رخصت کر کے ساری زندگی کے لیے بھیج دیتی ہیں، کبھی ان بیٹوں کی تکلیف پوچھو۔ ساری زندگی اپنے سسرال والوں کے احسان کے بوجھ تلے دبے رہتے ہیں۔ وہ کینیڈین اور انگلینڈی لڑکیاں ان کو نوکر بنا کر رکھتی ہیں۔ جو گھر میں ایک گلاس پانی تک اٹھا کے نہیں پیتے تھے، ان کو نیشنل لڑکیوں کا پپٹ بن کر رہنا پڑتا ہے، ان کے آگے جی جی کرتے رہنا پڑتا ہے۔ پردیسیوں کے اعصاب پریشانیوں کی وجہ سے تباہ ہو چکے ہوتے ہیں، نفسیاتی مریض بن جاتے ہیں۔ اپنوں کی شکایتیں اور بلا وجہ کی ناراضگیاں پردیس میں بالکل برداشت نہیں ہوتی۔ اسی لیے اگر آپ سب اپنے پردیس میں گئے باپ، بیٹوں اور بہن بھائیوں کی جان کی سلامتی چاہتے ہیں تو ان کو بلا وجہ کی فرمائشوں سے پریشان نہ کریں، گھریلو لڑائی جھگڑے اور شکایتیں ان تک نہ پہنچائیں، ضد نہ کریں اور ناراض نہ ہوں۔ سب جانتے ہیں کہ بیٹیاں پرائی دھن ہوتی ہے اور ایک نہ ایک دن ماں باپ کا گھر چھوڑ جاتی ہے، لیکن بیٹیاں ہی نہیں صاحب، بیٹے بھی گھر چھوڑ جاتے ہیں۔ گھر کی یاد آتی ہے لیکن بالکل ٹھیک ہے کہتے ہیں، 100 خواہش رکھنے والے بس کچھ نہیں چاہیے کہتے ہیں۔ پیسے کمانے کی ضرورت میں وہ گھر سے اجنبی بن جاتے ہیں، بیٹے بھی گھر چھوڑ جاتے ہیں۔ بیٹوا کے خاطر چھوٹے گھروا دوار، بابو جی کے پیار چھوٹے مائی کے دلار، بابو جی کے پیار چھوٹے مائی کے دلار۔ دوستو میں رندھیر کمار آگے کی آپ بیتی سناتا ہوں۔ بنا بنایا کھانے والے اب کھانا خود بناتے ہیں، ماں بہن بیوی کا بنایا اب وہ کہاں کھا پاتے ہیں، کبھی تھکے ہارے بھوکے بھی سو جاتے ہیں، بیٹے بھی گھر چھوڑ جاتے ہیں۔ محلے کی گلیاں، جانے پہچانے راستے، جہاں دورہ کرتے تھے اپنوں کے واسطے، ماں باپ یار دوست سب پیچھے چھوٹ جاتے ہیں، تنہائی میں کر کے یاد آنسو بہاتے ہیں، بیٹے بھی گھر چھوڑ جاتے ہیں۔ جائی پردیس کو کریبے کمائی، جیون پریوار ہمرا سکھ سے بتائی، یاد آوے سنگی ساتھی کھلوا تہوار،